190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में कब क्या हुआ, किसने कब और कैसे हेरा फेरी की, नैब ने तमाम तफसील एहतसाब अदालत को दे दी। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ रेफरेंस दायर, बुशरा बीबी, फराह गोगी, शहजाद अकबर और जुल्फी बुखारी समेत 8 मुलजिम नामजद। नैब ने चेयरमैन पीटीआई के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। शहजाद अकबर, ज़ियाउल मुस्तफ़ा नसीम, जुल्फी बुखारी और फराह गोगी के वारंट गिरफ्तारी भी जारी। आईजी पंजाब को मुलजिमों की फौरी गिरफ्तारी की हिदायत। चेयरमैन पीटीआई को फायदा पहुंचाया गया तो अलकादिर ट्रस्ट का वजूद नहीं था। बड़ी रकम की मुंतकली दबाने के लिए चेयरमैन पीटीआई और शहजाद अकबर ने बेईमानी का सहारा लिया। जुल्फी बुखारी चेयरमैन पीटीआई के फ्रंट मैन रहे। नैब के दायर रेफरेंस में होश उड़ा देने वाले इंकशाफात। गैर कानूनी अमल की बहती गंगा में बुशरा बीबी ने अपने शौहर के साथ खूब हाथ धोए। पीटीआई का नया सरबराह कौन होगा? बानी रुकन अकबर एस बाबर भी मैदान में आ गए। अकबर एस बाबर 13 साल बाद पार्टी सेक्रेटेरिएट पहुंचे। कहा, इंट्रा पार्टी इलेक्शन की मालूमात लेने आया हूं, मालूमात देने के लिए यहां कोई नहीं। कई बानी अरकान कल इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं। पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात कल होंगे। गौहर खान ने चेयरमैन पीटीआई के लिए कागजात नामजदगी जमा करा दिए। 3 दफा वजीर आजम बना, वो चौथा बार वजीर आजम बन के पाकिस्तान को इन मुश्किलात से निकालेंगे। मैं जानता हूं कि पाकिस्तान के इलेक्शंस कैसे होते हैं। मेरा आपसे दरख्वास्त है कि आप उन सबको फरवरी 8 पे सरप्राइज दें। बिलावल भुट्टो ने नवाज शरीफ और चेयरमैन पीटीआई को निशाने पर रख लिया। कहा, हमें बताया जा रहा है कि 3 बार वजीर आजम बनने वाला चौथी बार हलफ उठाएगा। कहा जा रहा है वो मसाइल हल करेंगे। 70 साला शख्स नौजवानों का ऑप्शन नहीं हो सकता। वफाकी सतह पर सिर्फ हम मैदान में हैं। मुल्क नफरत पैदा करने वालों के हवाले न करें। पुरानी सियासी सोच छोड़नी पड़ेगी। बलोच अवाम 8 फरवरी को सरप्राइज देंगे। अल अजीजिया रेफरेंस में सजा के खिलाफ नवाज शरीफ की अपील मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट 7 दिसंबर को समाअत करेगी। सजा बढ़ाने की नैब की अपील पर भी समाअत होगी। एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ की बरियत का मुख्तसर फैसला जारी। नैब के पास नवाज शरीफ के खिलाफ केस साबित करने के लिए कोई दस्तावेजी शवाहिद मौजूद नहीं। मरियम नवाज और कैप्टन सफ्दर की बरियत चैलेंज नहीं की गई। इंतखाबी शेड्यूल कब जारी होगा? सहाफी का सवाल। 8 फरवरी से पीछे 54 दिन का हिसाब लगा लें। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा का जवाब। कहा, हल्काबंदियां शाया हो चुकी, बाकी सब कुछ भी अपने वक्त पर होगा। आरओज और डीआरओज की तैनाती भी वक्त पर होगी। 54 दिन पीछे जाएं तो इलेक्शन की तारीख 16 दिसंबर होगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने शानदार मिसाल कायम कर दी। अपने इस्तेमाल की 2 लग्जरी सरकारी गाड़ियां वापस कर दी। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का मुतल्लिका हुक्काम को खत, गाड़ियां बेचकर रकम पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर लगाई जाए। 6 करोड़ की गाड़ी 2020 में खरीदी गई थी। एक नई बुलेट प्रूफ गाड़ी पंजाब हुकूमत ने दी। चीफ जस्टिस ये गाड़ियां इस्तेमाल नहीं कर रहे। कीमती गाड़ियां कौमी खजाने पर बोझ हैं। तो ये तकरीबन 35 मिलियन गैलन पानी पर डे पिंडी के लोगों को प्रोवाइड करेगा। 14 बिलियन इसकी कॉस्ट आएगी। 2 साल कुछ इन्होंने ऊपर लिखा है, लेकिन 2 साल में इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएगा। ये प्रोजेक्ट आई थिंक बहुत अरसे से ड्यू था और पिंडी के लिए ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। वज़ीर आला पंजाब का रावलपिंडी के शहरियों के लिए तारीखी तोहफा। सैयद मोहसिन नकवी ने 13 साल से ज़ेरे इल्तवा दोदोछा डैम प्रोजेक्ट का संगे बुनियाद रख दिया। कहते हैं डैम की तामीर 2 साल में मुकम्मल होगी। 14 अरब रुपए लागत आएगी। डैम में पानी जखीरा करने की गुंजाइश 45 से 60 हज़ार क्यूसेक होगी। रावलपिंडी को 3.5 करोड़ गैलन पानी मिलेगा। वज़ीर आला ने मजीद कहा कि मरी में इंसदाद तजावुजात ऑपरेशन का पहला मरहला मुकम्मल कर लिया। कोशिश है सयाहत को मजीद फरोग दिया जाए। मरी पे तैयारी चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने 2-3 मीटिंग जाके की हैं
اور بالکل ہماری کوشش ہے کہ ٹورسٹ بھی وہاں آئیں اور اس کو وہاں پہ ٹورزم کو بھی بڑھائیں، پلس وہاں پہ جو مری ہونا چاہیے وہ نہیں ہے، اس پہ انہوں نے بہت کام کیا ہے۔ آپریشن جو جاری تھا وہ رک گیا، آپریشن نہیں کر رہے ہیں میسو اسکیل میں کیا ہے، اب ایک پہلا فیز کر لیا ہے، کمشنر پنڈی موجود ہیں، یہ دوسرا فیز بھی کرنے جا رہے ہیں، انشاءاللہ تعالی اس میں کہیں پہ کمی نہیں آئے۔ پنجاب حکومت کا اسموگ پابندیاں ختم کرنے کا اعلان، ہفتے کو تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھنے کی اجازت، کاروبار بھی چلتا رہے گا، مارکیٹیں اور بازار اتوار کو بھی کھلے رہیں گے۔ اسکولوں میں موسم سرما کی تعطیلات 18 دسمبر سے 1 جنوری تک ہوں گی۔ غزہ میں 7 روز بعد اسرائیل کی وحشیانہ بمباری، تازہ حملوں میں بچوں اور خواتین سمیت 109 فلسطینی شہید ہو گئے۔ شمالی غزہ میں مسلسل دھماکوں اور فائرنگ کی آوازیں، اسرائیلی جاسوس طیاروں کی نچلی پروازیں، قطر کا اسرائیلی جارحیت پر اظہار افسوس۔ ترجمان کے مطابق جنگ بندی کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں، بمباری کوششوں کو پیچیدہ بنا رہی ہے۔ غزہ ہولناک کھنڈر میں کیسے تبدیل ہوا، اقوام متحدہ کے لیے کام کرنے والے فوٹوگرافر نے 19 سیکنڈ کی ویڈیو میں سب دکھا دیا۔ پاکستان نے موسمیاتی تبدیلیوں کے خطرناک نتائج بھگتے، سیلاب کے باعث شدید نقصانات اٹھانا پڑے۔ برطانیہ کے شاہ چارلز کا دنیا پر زیرو کاربن پالیسی اپنانے پر زور۔ متحدہ عرب امارات کا $30 ارب کے کلائمیٹ فنڈ کے قیام کا اعلان۔ UAE کے صدر شیخ محمد بن زائد کا COP 28 کے افتتاحی سیشن سے خطاب، کہا یہ فنڈ ماحولیاتی مسائل کا حل ہے۔ سیکریٹری جنرل انطونیو گوتریس بولے، پیرس معاہدے پر عمل ضروری ہے۔ ینگ ڈاکٹرز کی بڑے اسپتالوں میں ہڑتال جاری، OPDs 5 روز سے بند، علاج معالجہ بدترین تعطل کا شکار، مریض شدید پریشان۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا ہڑتالی ڈاکٹرز کو صاف پیغام، کہا اسپتالوں کی اپ گریڈیشن کا کام جاری رہے گا، ہم دھیمے لوگ ہیں، دھیما ہی رہنے دیں۔ مظاہرین کے مطالبات اگلی حکومت دیکھے گی۔ کہ انفراسٹرکچر پہ آپ بہت کام کر رہے ہیں، بڑے منصوبے چل رہے ہیں، لیکن پنجاب میں جو ینگ ڈاکٹرز ہیں وہ ہڑتال پہ ہیں، احتجاج پہ ہیں، اسپتال کو آپ اپ گریڈ کر رہے ہیں، باقی پروجیکٹ ان کی طرف کیوں توجہ نہیں دی جا رہی؟ وہ ان کے جو مطالبات ہے اسٹرکچر سروس کی، میری بات سنیں، وہ اگلی گورنمنٹ سے وہ کر سکتے ہیں، لیکن ایک چیز میں کلیئر کر دوں کہ جو ریویمپنگ ہے پروجیکٹ، اس کو کوئی بھی اگر روکنے کی کوشش کرے گا تو اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ ہم بڑے اچھے دھیمے لوگ ہیں اور کوشش کریں کہ ہمیں دھیمے۔ لاہور میں طالبات کی بس پر فائرنگ کے 6 ملزم گرفتار کر لیے گئے۔ DIG انویسٹیگیشن عمران کشور کے مطابق ملزموں نے بس ڈرائیور سے تلخ کلامی کے بعد گولیاں چلا دیں۔ نشے میں دھت ملزم پتوکی میں تقریب سے واپس لاہور آ رہے تھے۔ مقدمے میں دہشت گردی کی دفعات شامل کی گئی ہیں۔